बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम, खुशामदीद फ्लाई फैक्ट्स पर, जहां आपको मिलती है परिंदों से जुड़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन, दिलचस्प मालूमात। तो आज की वीडियो का टॉपिक है वो बर्ड्स की पेयरिंग के ऊपर है। सबसे पहले जो हम पेयरिंग की जाएगी वो बजरी की जाएगी, उसके बाद फिर फिंच की पेयरिंग की जाएगी, उसके बाद जावा की पेयरिंग की जाएगी, उसके बाद सबसे एंड में लवबर्ड की पेयरिंग की जाएगी। क्योंकि लवबर्ड में डेड इन शेल का इशू ज़्यादा आता है, इसलिए लवबर्ड की पेयरिंग अगस्त के एंड में होगी। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, ये जो केज है पूरा लवबर्ड के लिए है। इसमें पूरे लवबर्ड के पेयर सेट करूँगा। उसके अलावा ये जो केज है मैंने आर्जी तौर पे ये मेल बजरीस को अलग छोड़ा हुआ है, फीमेल बजरीस को अलग छोड़ा हुआ है। ये पूरा केज मैं जावा के लिए है। उसके अलावा मैंने अभी ये नया केज रिसेंटली परचेज़ किया है, इसमें मैं इन बजरीस के सारे पेयर लगाऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। मैं एक एक पेयर आपको दिखाता जाऊंगा और आपको पेयर लगा के दिखाता जाऊंगा। अभी सारे बर्ड फ्लाइंग पे छोड़े हुए हैं जब तक ये सीज़न स्टार्ट नहीं होता। अभी बजरीस की पेयरिंग सबसे पहले हम बजरीस की पेयरिंग करेंगे, उसके बाद फिर फिंच की कॉलोनी। वैसी फिंच की कॉलोनी तो वैसी पूरी बनी हुई है, इनमें बस हंडियाँ लगानी है। इसमें मैंने अलग अलग नहीं किया था क्योंकि फिंच कॉलोनी में फ्लाइंग में रहती है। उसके अलावा लवबर्ड को मैंने फ्लाइंग पे छोड़ा हुआ है, इनकी मटकियाँ सबसे एंड में लगेंगी। इसके पार्टीशन निकाल के तीन पेयर मैंने इसमें छोड़े हुए हैं। इसके अलावा जावा को भी फ्लाइंग पे छोड़ा हुआ है। अभी इनका केज थोड़ा छोटा है, जब बजरी इसके यहाँ से यहाँ शिफ्ट होंगे तो इनको भी ओवर स्पेस मिल जाएगा। इसके अलावा ये पिछले सीज़न के बजरीस के पट्टे जमा हुए हैं कुछ, इनको भी मुझे आगे सेल करना होगा। सबसे पहले ये फीमेल अलग हुई है सारी, देख सकते हैं आप। उसके अलावा ये सारे मेल अलग हुए हैं। सबसे पहले मैं सबको पकड़ के इस फटकी में भरता हूँ, उसके बाद आपको एक पेयर बना के दिखाता हूँ। हमने इनको फटकी में शिफ्ट कर दिया, अब इनको एक एक करके पेयर अप करते हैं। सबसे पहले आ गया अंडर साइज का नाक। तकरीबन ये 9 मादियाँ हैं। उसके बाद आ गई अंडर साइज की मादी। देखें, एक पेयर हमने छोड़ दिया। उसके बाद दूसरा पेयर पकड़ते हैं। होगा नर C+ TCV। पहलो होगो क्रिस्टेड में मादी है। होगो रोमो है या नहीं इसका कंफर्म नहीं है। क्रिस्टेड में है तो होगो की स्प्लिट ही है। मैंने ये पेयर छोड़ दिया है। ब्लू TCV मेल, इसको यहाँ छोड़ते हैं। येलो TCV फीमेल, एक पेड़ ये छोड़ दिया। ये वाइट में आ गई अल्बिनो रेड आई में फीमेल, इसको यहाँ छोड़ देते हैं। इसके साथ आई है लोटिनो रेड आई में मेल, इसको साथ छोड़ देते हैं। ये एक पेयर हो गया, टोटल 4 पेयर ऊपर लग गए। इसके अलावा पेयर जो है कॉमन ब्लू पाइड में मेल है, इसको यहाँ छोड़ देते हैं।
کے علاوہ اس کی اسپینگل کی فیمیل ہے، میرا پرانا پچھلے سال کا پیئر لگا ہوا ہے، اس لیے اس کو پیئر اپ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو اوپن میں ہی چھوڑیں گے۔ اس کے علاوہ آ گیا ایک اور کامن بلو پائٹ کا میل آ گیا۔ اس کے ساتھ یہ آ گئی کامن بلو کی فیمیل، یہ بھی پچھلے سال کا پیئر میں لگا ہوا ہے، اس کو بھی لگانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ پہچان جائیں گے ایک دوسرے کو۔ اس کے علاوہ میرے ایک اور دو پیئر اور ہیں جو پچھلے سال کے ہی لگے ہوئے ہیں۔ یہ آگے کامن گرین میں میل، اس کے ساتھ آ گئی یہ نارمل ریمبو کوالٹی میں، نارمل میں ہلکی کوالٹی کا ریمبو ہے، یہ اسی کے ساتھ لگی ہوئی ہے فیمیل کامن گرین کے ساتھ۔ یہ مجھے فیلو بچے نکال کے دیتا ہے، یہ جو دو آپ بچے دیکھ رہے ہیں یہ اسی کے بچے ہیں، یہ پیئر بھی لگے ہوئے ہیں۔ یہ 3 پیئر میں نے ایسے چھوڑ دی کیونکہ یہ پہلے سے ہی لگے ہوئے ہیں، اب یہ دیکھیں ایک دوسرے کو پہچان گئے ہیں۔ اس کے علاوہ 2 پیئر اور رہتے ہیں میرے، یہ بلو اسپینگل میں میل ہے، اس کو بھی اسی کے ساتھ چھوڑتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک کرسٹڈ میں اوور کی سپلٹ ہے، پلس ٹی سی بھی ہے لائٹ کلر میں تھوڑی فیمیل ہے، یہ بھی اسی کے ساتھ چھوڑتے ہیں۔ یہ 4 جوڑے میں نے اس میں چھوڑ دیے، 4 جوڑے پچھلے سال کے میرے لگے ہوئے، تو ان کو لگانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ آپس میں پہچان گئے پھر اپنے اپنے۔ اس کے علاوہ میرے پاس ایک فیلو کا جوڑا رہ گیا ہے، ان کو میں اس لیے نہیں لگا سکتا، یہ سبلنگ ہے، یہ بھائی بہن ہے، ان کو میں ایک یا تو فیمیل چینج کراؤں گا یا میل چینج کرواؤں گا، اس کے بعد میں اس کو پیئر اپ کروں گا۔ ابھی ہمارے ٹوٹل 8 جوڑے ہمارے ہو چکے ہیں، 4 5 6 7 8، یہ بھائی اس کو ہم نے پیئرنگ کر دیا ہے۔ اس کی اگلی ویڈیو میں ہم جاوا کی دکھائیں گے، بلکہ جاوا کی جاوا کے آپ اسی میں دیکھ لیں، جاوا میں نے چھوڑی ہوئی ہے، 3 پیئر چھوڑے ہوئے، 3 بار 1.5 کے کھانے میں، ادھر بھی میں ان کو الگ الگ کر دوں گا، ان کو بیچ کا پارٹیشن نکال دوں گا، ایک کو ادھر شفٹ کر دوں گا۔ فنچ کی پیئرنگ کی ضرورت نہیں ہے، فنچ کی ویسی پیئرنگ ہوئی بھی ہے، باقی اس میں ہنڈیاں لگانی ہے صرف 1-2 مہینے بعد۔ اس کے علاوہ اگلی ویڈیو میں دکھائیں گے ہم لبرڈ کی پیئرنگ کر کے۔ اچھا، اگر آپ کو پیئرنگ کی اور باکس انسٹالیشن کی اور نیسٹنگ وغیرہ کی ڈیٹیلی ویڈیو دیکھنی ہے تو میں ریسنٹلی ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے، جس میں نے پوری ڈیٹیل بتائی ہے کس ٹائم پیئرنگ کرنی ہے اور کس ٹائم باکس لگانا ہے، وہ آپ ویڈیو جا کے دیکھ لیں، میں ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا، وہیں سے آپ جا کے دیکھ لیے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور فلیش فیکٹ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کہ فلیش فیکٹ پر ہم ایسی پرندوں سے متعلق انٹرسٹنگ انفارمیشن، دلچسپ معلومات، لیٹسٹ اپڈیٹ، لیٹسٹ بریڈنگ ٹپس اور بزنس ٹپس لاتے رہتے ہیں، تو جڑے رہیں، اگلی ویڈیو کا انتظار کریں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔